अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि बीमार को देखने जाना कैसा है और उसकी इयादत करना कैसा है, और पेशेंट को जब देखने जाए तो कौन सी दुआ पढ़े, और अल्लाह और उसके रसूल का क्या फरमान है जब मरीज़ को देखने जाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है कि जब मरीज़ को देखने जाएं तो किस तरह की बातें करें जिससे उसके दिल को अच्छा लगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया है। तो चलिए बताते हैं कि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो मुसलमान अपने मुसलमान भाई को सुबह को इयादत करने जाए तो शाम तक वो जन्नत के फल चुनने में रहता है। अल्लाह ताला उसे इतना सवाब अता फरमाता है और वो कि शाम तक वो जन्नत के फल चुनने में रहता है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दूसरी हदीस में इरशाद फरमाते हैं कि जब बंदे से क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला पूछेगा कि ऐ बंदे बता कि तूने मेरी इयादत क्यों ना की, तो बंदा अर्ज करेगा ऐ खुदा तू तो रब्बुल आलमीन है, तू कैसे बीमार हो सकता है, खुदा कैसे बीमार हो सकता है। अल्लाह पाक फरमाएगा कि ऐ बंदे तुझे पता नहीं कि मेरा फला बंदा बीमार था और तूने उसकी इयादत ना की। अगर तूने उसकी इयादत की होती, अगर तू उसे देखने जाता तो ज़रूर उसके पास मुझे पाता। फिर अल्लाह पाक फरमाएगा बंदे से कि बंदे बता मैं भूखा था और तूने मुझे खाना ना दिया। बंदा अर्ज करेगा ऐ रब्बुल आलमीन तो तू खाने पीने से पाक है और तुझे खाने की क्या ज़रूरत है। तो अल्लाह पाक फरमाएगा कि ऐ बंदे तुझे नहीं पता। बंदा अर्ज करेगा कि मतलब ऐ खुदा तू तो रब्बुल आलमीन है, तुझे खाने की कहाँ ख्वाहिश हो सकती है। तो अल्लाह पाक फरमाएगा कि ऐ बंदे तुझे पता नहीं कि मेरा फला बंदा बीमार था, मेरा फला बंदा भूखा था और उसने तुझसे खाना तलब किया और तूने ना दिया। अगर तूने उसको खाना दिया होता तो उसका सवाब ज़रूर मेरे यहाँ पाता। फिर अल्लाह पाक फरमाएगा कि ऐ बंदे मैंने तुझसे पानी तलब किया और तूने मुझे ना दिया। बंदा अर्ज करेगा ऐ खुदा तू तो रब्बुल आलमीन है, तू कैसे पानी पी सकता है, मैं तुझे कैसे पानी पिलाता। अल्लाह पाक फरमाएगा कि ऐ बंदे तुझे पता नहीं कि मेरा फला बंदा प्यासा था और उसने तुझसे पानी तलब किया था और तूने उसे ना दिया था। अगर तूने उसे पानी दिया होता तो उसका सवाब ज़रूर मेरे पास पाता। तो इस हदीस मुबारक से पता चलता है कि मेरे बहनों और मेरे भाइयों आपसे गुजारिश है कि आपके गाँव पड़ोसी मोहल्ले में कहीं भी अगर कोई बीमार शख्स नज़र आए, कोई भूखा शख्स नज़र आए, कोई प्यासा शख्स नज़र आए तो उसे खाना ज़रूर खिलाएं, उसे पानी ज़रूर पिलाएं। क्योंकि अगर आप किसी को भूखा छोड़ देंगे, किसी को प्यासा छोड़ देंगे और आपको उस चीज़ का इल्म है तो अल्लाह पाक आपकी पकड़ फरमाएगा मैदान महशर में। तो हम और आप अपने दामन को कैसे छुड़ा पाएंगे। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक दूसरी हदीस में इरशाद फरमाते हैं कि जब मैं किसी मरीज़ को देखने के लिए जाता तो ये दुआ पढ़ता ला बासा तहूरुन इंशाअल्लाह ताला, यानी ये मर्ज़ कोई हर्ज की बात नहीं है, ये मर्ज़ गुनाहों से पाक करने वाला है, ये मर्ज़ गुनाहों को माफ़ करने वाला है। और एक दूसरी हदीस में है कि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब बंदे को बुखार आता है तो बंदे के जिस्म के सारे गुनाह झड़ जाते हैं, बंदे के जिस्म के सारे गुनाह झड़ जाते हैं। तो आप में से कोई शख्स बीमार हो तो ये मत समझे कि मतलब अल्लाह ताला ने मुझे ही बीमारियां दे दी हैं, मुझे ही तकालीफ में डाल दिया है। ये बात नहीं है मेरे बहनों, मेरे भाइयों। आप जब बीमार हों तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, क्योंकि अल्लाह पाक उसी को बीमारी देता है, उसी को आजमाइश में डालता है
جس سے اللہ پاک زیادہ محبت فرماتا ہے، جس سے اللہ پاک زیادہ قریب سمجھتا ہے۔ تو آپ جب بیمار ہو تو اللہ کا شکر ادا کریں، ہر ٹائم اللہ کا شکر ادا کریں۔ اور آج کل کی عورتیں اور مائیں میری ایسی ہیں، اگر کوئی شخص بیمار ہے اور اس کی حالات نازک معلوم ہوتی ہے تو اس کے پاس جا کر یہ کہتے ہیں اب لگ رہا ہے کہ بچے گا نہیں، یا اب کوئی عورت بیمار ہے تو کہیں گے کہ اب لگ رہا ہے کہ بچنے والی کوئی پوزیشن یا کنڈیشن نہیں ہے۔ تو میری بہنوں، آپ سے گزارش ہے کہ آپ جب مریض کے پاس جائیں تو کوئی ایسی بات کریں جو اسے بہتر لگے، جو اسے اچھی لگے، کیونکہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تم میں سے کوئی شخص کسی مریض کو دیکھنے جائیں تو اسے اچھی بات کرے، اس سے اچھی بات کہیں تاکہ اس کے دل کو اچھا لگے اور اس کا دل خوش ہو جائے۔ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تم کسی مریض کو دیکھنے جاؤ تو اس سے کہو کہ وہ تمہارے لیے دعا کرے، کیونکہ اس وقت اس مریض کی دعا اس طرح قبول کی جاتی ہے جس طرح فرشتوں کی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول کی جاتی ہے۔ تو میری ماں اور بہنوں سے گزارش ہے کہ جب آپ کسی بہن کو یا بھائی کو دیکھنے جائیں تو اس سے یہی کہیں کہ وہ تمہارے لیے دعا کرے، اس سے کہیں کہ وہ میرے لیے دعا کرے، کیونکہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، اور بے شک اللہ پاک اللہ کے رسول کا ہر ایک ارشاد مطلب حق ہے، اسے ہم اگر نہ مانیں تو انسان اگر حضور کے کسی قول و فعل کو انکار کرے تو مومن نہیں ہو سکتا ہے، وہ مومن ہے ہی نہیں۔ تو ہمیں حضور کے ہر قول و فعل کو ماننا ہوگا۔ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بندہ مسلمان بھائی کی عیادت کو جائے تو وضو کر کے اگر جائے تو اللہ تعالیٰ اسے جہنم سے 60 برس کی راہ دور کر دیتا ہے۔ کیا اگر کوئی شخص کسی مریض کو دیکھنے جائے اور وضو کر کے جائے تو کیا اللہ تعالیٰ اسے جہنم سے 60 برس کی راہ کو دور کر دیتا ہے؟ تو اتنا ثواب اللہ تعالیٰ نے مریض کو دیکھنے کے لیے رکھا ہے۔ تو میرے بھائیوں میری بہنوں گزارش ہے کہ جب کوئی بھی کسی بھی شخص کوئی رشتہ دار میں یا گاؤں میں محلے میں کوئی بھی بیمار ہو تو آپ اس کی عیادت کو ضرور جائیں اور اس کی عیادت ضرور کریں، کیونکہ یہ حقوق العباد میں سے ہیں جو ہمارے اوپر مسلمان بھائی کے 5 حقوق ہیں، انہی میں سے ایک حقوق ہے مریض کی عیادت کرنا۔ تو جب مریض کوئی شخص بیمار ہو تو اس کی عیادت کو ضرور جائیں۔ اور ایک دوسری حدیث میں اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بندے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب میں کسی مریض کو دیکھنے کے لیے جاتا تو اس کے پاس میں یہ دعا پڑھتا، اسأل اللہ العظیم رب العرش الکریم ان یشفیکا۔ اگر حضور فرماتے ہیں کہ اگر اس کی موت نہیں لکھی ہے تو اس دعا کی بدولت اس کو شفا مل جاتی تھی۔ تو میرے بھائیوں میری بہنوں آپ سے بھی گزارش ہے کہ جب آپ کسی مریض کے پاس جائیں تو اس دعا کو ضرور پڑھیں۔ کون سی دعا؟ اسأل اللہ العظیم رب العرش الکریم ان یشفیکا۔ کیا اسأل اللہ العظیم رب العرش الکریم ان یشفیکا، یہ حدیث مبارک کے الفاظ ضرور پڑھیں۔ اور پھر اب اگلے ویڈیو میں